कोरोना मरीजों की तादाद 12 लाख तक जा सकती है। असद उमर ने खबरदार कर दिया। कहते हैं एसओपीज की खिलाफ वर्जी की तो रोजगार भी छीन सकता है। जहां ज्यादा कोरोना वहीं सख्त पाबंदियां होगी। अवाम में अब नज्म व ज़ब्त कहीं नजर नहीं आ रहा। जल्द यौमिया 1 लाख टेस्ट होंगे। मुराद सईद कहते हैं तारीख के सबसे बड़े मंसूबे ला रहे हैं। सीपैक में नए मंसूबे शुरू किए जा रहे हैं। कौमी खजाने पर बोझ बने बगैर सड़कें बनाएंगे। जीटी रोड के इलाकों को मोटरवे से मुंसलिक करेंगे। चीन की ओवरसीज पोर्ट होल्डिंग कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव ने गवादर बंदरगाह को पाकिस्तान में इक्तिसादी सरगर्मियों का नया महवर करार दे दिया। कहा 2030 तक मजमूई कौमी पैदावार में गवादर बंदरगाह का सबसे ज्यादा हिस्सा होगा। चीन को 2 करोड़ मास्क बरामद करने के मामले में डॉक्टर जफर मिर्जा बेगुनाह करार। यंग फार्मासिस्ट एसोसिएशन सबूत पेश न कर सकी। एफआईए की छानबीन रिपोर्ट पेश कर दी। नैब का सलमान शहबाज को इंटरपोल के जरिए बरतानिया से वापस लाने का फैसला। तर्जुमान नैब के मुताबिक सलमान शहबाज मनी लॉन्ड्रिंग केस में इश्तिहारी और मफरूर हैं। नाकाबिले जमानत वारंट भी जारी हो चुके। नैब बरतानवी नेशनल क्राइम एजेंसी से दरख्वास्त करेगा। सलमान शहबाज को वतन वापस लाने के लिए नैब के मुमकिन इकदाम पर नून लीग सीखपा अताउल्लाह तारड़ कहते हैं नैब न्याजी गठजोड़ का डटकर मुकाबला कर रहे हैं। ऑपोजिशन पर केसेस तारीख का बदतरीन सियासी इंतकाम है। करप्शन साबित न हो सकी। छुट्टी के रोज दफ्तर खोलकर स्टेटमेंट जारी कर दी गई। शहबाज शरीफ का सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफे का मुतालबा। कहते हैं महंगाई हर हद पार कर चुकी। सेहत के अखराजात भी बढ़ गए। कम स्केल के मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा नागुज़ीर हो चुका। हुकूमत बताए माशी तहरीक पैदा करने के इक़दाम कहाँ हैं। वज़ीर आज़म को सरकारी मुलाजमीन की मुश्किलात का एहसास है। हालात के बेहतर होते ही रिलीफ दिया जाएगा। शहबाज गिल की वजाहत। कहते हैं कोई शहबाज शरीफ को बताए सेहत का बजट उनके दौर से दुगना हो चुका है। पेट्रोल की कीमतें खित्ते में सबसे कम है। ऑपोजिशन हैरान है कि इन हालात में ऐसा बजट कैसे आ गया। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 81 अमवात। तादाद 2632 हो गई। 6825 नए मरीज। सिंध में 816, पंजाब में 969, खैबर पख्तूनख्वा में 661, बलूचिस्तान में 83, गिलगित बल्तिस्तान में 16, आजाद कश्मीर में 12 और इस्लामाबाद में 75 मरीजों का इंतकाल। कोरोना के सामने आलमी ताकतें भी घुटने टेक गई। हलाकतों की तादाद 4,35,000 तक जा पहुंची। मरीज 79 लाख हो गए। अमेरिका में 1,17,527, बरतानिया में 41,662, इटली में 34,301, स्पेन में 27,136, फ्रांस में 29,398, जर्मनी में 8,867, ब्राजील में 42,791 अमवात। चवालीस अजला में टिड्डी दल मौजूद। फसलें मुतासिर, काश्तकार परेशान। बलूचिस्तान के 29, खैबर पख्तूनख्वा के 9, पंजाब का 1, सिंध के 5 अजला मुतासिर। 6,04,000 हेक्टेयर रकबे पर स्प्रे किया जा चुका। अमीर जमात इस्लामी सेनेटर सिराजुल हक ने बजट को बातों का पलंदा करार दे दिया। हुकूमती कारकर्दगी पर मायूसी का इजहार। कहते हैं आवाम को कुछ नहीं मिला। बजट में बस IMF से ही मशवरा किया गया। बजट पर नजरसानी की जाए। पहला हिस्सा अवाम, दूसरा तरक्की और तीसरा हिस्सा इंतजामी अखराजात पर हो। पंजाब की जामियात में कुरान मजीद तर्जुमे के साथ पढ़ना लाजमी करार। कुरान मजीद तर्जुमे के साथ पढ़े बगैर डिग्री नहीं मिलेगी। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर कहते हैं कुरान पाक की तालीमात पर अमल पैरा होकर ही दुनिया और आखिरत संवारी जा सकती है।
سعودی حکومت کا رواں سال حج منسوخ کرنے پر غور 1932 میں سلطنت کے قیام کے بعد پہلی بار حج منسوخ کرنے کی تجویز حکام کے مطابق سعودی عرب میں کرونا کے 1 لاکھ سے زائد مریض ہو چکے ہیں معاملے کا باریک بینی سے جائزہ لے رہے ہیں ایس او پیز کی خلاف ورزی اب ناقابل برداشت ماسک پہننے پر سختی سے عمل درآمد کروایا جائے گا وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بوزدار کو 2 ٹوک موقف کہتے ہیں بلدت ماحول کے مطابق طرز زندگی بھی بدلنا ہوگا ایس او پیز پر عمل کرنے میں ہی تحفظ ہے چینی 70 روپے کلو ہی فروخت ہوگی عدالتی احکامات پر عمل درآمد ہوگا پنجاب کے سینئر وزیر عبدالعلیم خان کا منافع خوروں کے خلاف سخت کارروائی کا حکم کہتے ہیں قیمتوں میں کمی خوشائند ہے آٹے کی قیمت بھی مستحکم ہوگی فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں اسمارٹ ہو یا ٹارگیٹڈ لاک ڈاؤن ہی کورونا پھیلاؤ کو روکنے کا بہترین ذریعہ ہے پنجاب میں ایس او پیز کی خلاف ورزی پر 7,000 سے زائد کارروائیاں کی جا چکی یہ وقت تنقید کے بجائے متحد ہو کر کورونا کو شکست دینے کا ہے عوام اور تاجر برادری اپنا مثبت کردار ادا کریں کابل پر مساجد پر دہشت گردانہ حملے پاکستان کی شدید مذمت ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی کہتی ہیں پاکستان ہر طرح کی دہشت گردی کی مذمت کرتا ہے غمزدہ خاندانوں کے ساتھ ہے امریکی خاتون کا پاکستان سے بے لوث محبت کا اظہار بحر اوقیانوس کے گہرے پانیوں میں پاکستانی پرچم لہرا دیا پاکستان سے محبت ہے مغربی میڈیا پاکستان کی اصل تصویر نہیں دکھاتا ونیسا کا ٹویٹ امریکی خاتون کیٹو کی چوٹی پر بھی پاکستانی پرچم لہرا چکی ہیں چین میں آئل ٹینکر دھماکے سے پھٹ گیا 20 افراد ہلاک 180 زخمی ہو گئے دھماکے سے قریبی عمارتیں مکمل تباہ متعدد کو جزوی نقصان ہوا امدادی کارروائیوں میں 150 اہلکاروں نے حصہ لیا کورونا ویکسین بننے سے قبل ہی یورپ نے خرید لی امریکی کمپنی 40,000 سیمپل یورپ کو دینے کا پابند 2 ارب سیمپل تیار کیے جائیں گے کمپنی 10 کروڑ سیمپل فراہم کرنے کا معاہدہ بھی کر چکی نیپال کے ہاتھوں بھارت کی ایک اور پسپائی نیپال کا نیا نقشہ پارلیمنٹ میں بھاری اکثریت سے منظور نیپالی اراکین نے نئے نقشے کے مسودے پر دستخط کر دیے ایوان میں مخالفت میں کوئی ووٹ نہ آیا 3 متنازع علاقے نیپال کا حصہ بن گئے قومی کرکٹرز کو بھرپور تیاری کرانے کی کوشش کروں گا ذمہ داریوں کا احسن انداز میں نبھاؤں گا یونس خان کا عزم کہا تیاری کے لیے 1 ماہ کافی ہوگا ٹیکنیک بہتر ہونا اچھی بات لیکن کھلاڑیوں کو ذہنی طور پر مضبوط بنانا زیادہ اہم ہے کرکٹرز کی شاہد آفریدی کی جلد صحتیابی کی دعا گوتم گمبھیر ہرشل گبز اور مشفق رحیم کا نیک تمناؤں کا اظہار گوتم گمبھیر کہتے ہیں کورونا سے کسی کو بھی متاثر نہیں ہونا چاہیے اور لیجنڈ اداکارہ صبیحہ خانم انتقال کر گئی عمر 85 برس تھی برسوں سے امریکی ریاست ورجینیا میں رہائش پذیر تھی 2 دہائیوں تک پاکستانی فلم انڈسٹری پر راج کیا بہترین اداکاری پر تمغہ حسن کارکردگی حاصل کیا